बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ सामीन ग्रामी, अस्सलामु अलैकुम। यूट्यूब के चैनल गोल्डन बफ में खुश आमदीद। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे तशबीह के बारे में। तशबीह क्या है, अरकान तशबीह क्या है और तशबीह की कितनी अक़साम हैं और कौन कौन सी हैं। तो वीडियो शुरू करने से पहले तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि नई अपलोड होने वाली वीडियोस आप तक पहुंच सके। तो तशबीह से पहले हम बात कर लेते हैं इल्म बयान के बारे में कि इल्म बयान क्या है। इल्म बयान इन कायदों और ज़ाब्तों का नाम है जिनके ज़रिए एक बात को मानी के लिहाज से मुख्तलिफ तरीक़ों से अदा किया जा सके और इससे बयान मुअस्सर और दिलनशीन हो और असलूब में नुदरत पैदा हो। इल्म बयान में चार चीज़ों से बहस की जाती है। पहले तशबीह, दूसरा इस्तारा, तीसरा मजाज मरसल और चौथा कनाया। तो सबसे पहले हम बात करेंगे तशबीह के बारे में और उसके बाद हमारी दूसरी वीडियो इस्तारा के बारे में होगी कि तशबीह क्या है और उसके रुकन कौन से हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं तशबीह के बारे में। तशबीह के लफ्ज़ी मानी एक चीज़ को दूसरी के मानिद करार देने के हैं। इनके एक चीज़ को दूसरी चीज़ के मानिद करार देना तशबीह है। और इल्म बयान की रूह से जब एक चीज़ को किसी मुश्तरक खसूसियत की बना पर दूसरी चीज़ की मानद करार दिया जाए जबकि वो दूसरी चीज़ में ज़्यादा पाई जाती हों तो उसे तशबीह कहते हैं। मसलन चश्मे का पानी बर्फ़ की तरह ठंडा है। अब बर्फ़ जो है पानी को, ठंडे पानी को बर्फ़ से तशबीह दी जा रही है, लेकिन बर्फ़ जो है वो ज़्यादा ठंडी है, इसमें ये जो खसूसियत है वो ज़्यादा पाई जाती है। तो ज़्यादा चीज़ वाली खसूसियत को दूसरी चीज़ से जब तशबीह दी जाएगी कि मानद जब करार दिया जाएगा तो उसे तशबीह कहेंगे। मिसाल के तौर पर शेर देखें, नाज की उसके लब की क्या कही है, पंखड़ी एक गुलाब की सी है। अब यहाँ लबों की जो नाज की है उसको गुलाब की पंखड़ियों से तशबीह की जा रही है, लेकिन जो गुलाब की पंखड़ियाँ हैं उनमें ये खसूसियत ज़्यादा पाई जाती है। तो ये तशबीह है, यानी कि जब एक चीज़ को दूसरी चीज़ की मानद करार दिया जाता है तो किसी मुश्तरक खसूसियत की वजह से तो उसे हम तशबीह कहते हैं। अब हम बात करते हैं अरकान तशबीह के बारे में कि अरकान तशबीह चार हैं: मुशब्बा, मुशब्बा बा, वजह शबा और हर्फ शबा। सबसे पहले मुशब्बा, जिस चीज़ को तशबीह दी जाए वो मुशब्बा कहलाती है। अब जिस चीज़ को तशबीह दी जाए वो मुशब्बा कहलाती है। और मुशब्बा बा, जिससे तशबीह दी जाए वो मुशब्बा बा कहलाती है। वजह शुबा, जिस सिफ्त की बना पर तशबीह दी जाए उसे वजह शबा कहते हैं। हर्फ तशबीह, जिस लफ्ज़ से तशबीह दी जाए वो हर्फ तशबीह कहलाता है। अब ज़ैल के शेर में चारों अरकान मौजूद हैं। इतने कम ज़रफ़ नहीं हम कि बहकते जावें, गुल की मानद जिधर जावें महकते जावें। अब इसमें हम मुशब्बा गुल, मुशब्बा बा महकना, वजह शुबा और मानिद हर्फ शुबा है और इस तशबीह को तशबीह मुतलक कहेंगे। आगे हम बात करते हैं तशबीह की अक़साम के बारे में। तो तशबीह की सबसे पहली किस्म तशबीह मुफस्सल, जिसमें तमाम अरकान तशबीह मौजूद हों। मसलन इसकी जुल्फ़ मौज की दरिया की तरह है, या फिर एहसन का शेर है, जो भी सुनना है वो दिल थाम के रह जाता है, जो भी सुनता है वो दिल थाम के रह जाता है, शेर गमनाक भी एक नालाए दिलगीर तो है। तो ये क्या है कि इसमें तमाम अरकान तशबीह जो हैं वो मौजूद हैं और इस शेर में शेर गमनाक को नालाए दिलगीर से तशबीह दी गई है। अब तशबीह मुजम्मल, जिस तशबीह में वजह शुबा मज़कूर ना हो, यानी कि वजह शुबा का जिक्र ना किया गया हो तो उसे तशबीह जो है वो मुजम्मल कहेंगे। चाल जैसे कड़ी
کمان کا تیر، چال جیسے کڑی کمان کا تیر، دل میں ایسے جا کے کرے کوئی. تو اس میں وجہ شبہ کا جو ہے وہ ذکر نہیں کیا گیا، تو اسے تشبیہ مجمل کہیں گے. شاعر نے محبوب کی چال کو کڑی کمان کے تیر سے تشبیہ دی ہے، لیکن وجہ کا ذکر نہیں کیا کہ کیوں جو ہے وجہ تشبیہ ہے اس کا ذکر نہیں کیا گیا. آگے وجہ تشبیہ قریب ہے، جس تشبیہ میں وجہ شبہ آسانی سے سمجھ میں آ جاتی ہے اسے وجہ تشبیہ قریب کہتے ہیں. جگنو کی روشنی ہے کاشانہ چمن میں، یہ شمع جل رہی ہے پھولوں کی انجمن میں. اس شعر میں جگنو کو شمع سے تشبیہ دی گئی ہے اور وجہ شبہ روشنی پھیلانا ہے. اب آگے تشبیہ بعید ہے. بعید کے معنی دور کے ہیں، وہ تشبیہ جس کی وجہ سے شبہ کافی غور و خوض کے بعد سمجھ میں آئے. زندگی ہے یا کوئی طوفان ہے، زندگی ہے یا کوئی طوفان ہے، ہم تو اس جینے کے ہاتھوں مر چلے. یہ میر درد کا شعر ہے. تو اب اس میں کیا ہے کہ جو وجہ شبہ ہے وہ کافی غور و خوض کے بعد سمجھ میں آتی ہے کہ زندگی ہے یا کوئی طوفان ہے. اب زندگی کو ایک طوفان کے ساتھ جو ہے وہ تشبیہ دی جا رہی ہے کہ ہم تو اس جینے کے ہاتھوں مر چلے، تو اسے ہم تشبیہ بعید کہیں گے. اس کے بعد آ جاتا ہے تشبیہ جمع. جس تشبیہ میں مشبہ ایک اور مشبہ با ایک سے زیادہ ہوں اسے تشبیہ مشبہ با کہتے ہیں. میں نے پوچھا زندگی کیا ہے، ہنس دیے پھول رو پڑی شبنم. تو اس میں جو ہے وہ مشبہ اور مشبہ با جو ہے وہ ایک سے زیادہ ہیں، تو اس لیے اسے ہم تشبیہ جمع کہیں گے. اب آگے ہے تشبیہ مفروق. جس تشبیہ میں ہر مشبہ کے ساتھ مشبہ با کا ذکر آئے تشبیہ مفروق کہلاتی ہے. یعنی کہ ہر مشبہ با کے ساتھ جو ہے وہ مشبہ کے ساتھ مشبہ با کا بھی ذکر آتا ہے کہ اچھا ہے نہیں آئے وہ دھوپ کی گرمی میں، اچھا ہے نہیں آئے وہ دھوپ کی گرمی میں، قامت تو قیامت تھا سایہ بھی بلا ہوتا. تو اس شعر میں قامت مشبہ اور قیامت جو ہے وہ مشبہ با ہے، اور سایہ مشبہ اور بلا جو ہے وہ مشبہ با ہے. اس کے بعد تشبیہ ملفوف ہے. اس تشبیہ میں مشبہ اور مشبہ با دونوں متعدد ہوئے ہیں. ترتیب میں مشبہ ایک ساتھ آئے ہیں اور مشبہ با ایک ساتھ. مثلا ایک سب آگ ایک سب پانی، دیدہ و دل عذاب ہیں دونوں. ایک سب آگ ایک سب پانی. اب آگ کو پانی اور دل کو آگ سے تشبیہ دی گئی ہے، لیکن دونوں مشبہ اور مشبہ با ساتھ ساتھ ہیں. آگے تشبیہ مرسل ہے کہ جس تشبیہ میں حرف تشبیہ مذکور ہو اور تشبیہ مرسل کہلاتی ہے. ہستی اپنی حباب کی سی ہے، یہ نمائش سراب کی سی ہے. میر کا شعر ہے، اور اس شعر میں حرف تشبیہ سی مذکور ہے، حرف تشبیہ سی مذکور ہے. اس کے علاوہ ذیل کے حروف بھی تشبیہ میں آتے ہیں، مثلا سا سے، طرح جیسا جیسی گویا مانند، مثل صورت شکل جوں اور جیسے وغیرہ. اب تشبیہ موکد ہے، وہ تشبیہ جس میں حرف تشبیہ مذکور نہ ہو. مثلا دل کی ویرانی کا کیا مذکور ہے، یہ نگر سو مرتبہ لوٹا گیا. میر کا شعر ہے، اور اس میں شاعر نے دل کو نگر یعنی بستی سے تشبیہ دی ہے، لیکن حرف تشبیہ موجود نہیں. تشبیہ تسوید. مشبہ ایک سے زیادہ ہوں اور مشبہ با ایک ہو. مثلا بدن کو، جان کو، دل کو، جگر کو آگ لگی، غم فراق میرے گھر کے گھر کو آگ لگی. حسرت کا شعر ہے. تو اس میں شاعر نے اپنے بدن، جان، دل اور جگر کو آگ سے تشبیہ دی ہے. اب تشبیہ مضمر ہے، اور یہ تشبیہ پوشیدہ ہوتی ہے
اور بظاہر معلوم نہیں ہوتی، غور کرنے سے معلوم ہوتی ہے کہ کہنے والے نے پوشیدہ تشبیہ دی ہے۔ مثلا اپنی تصویر پہ نازاں ہوں، تمہارا کیا ہے، آنکھ نرگس کی، دہن غنچے کا، حیرت میری۔ اور اس شعر میں شاعر نے نہایت لطیف پرائے میں محبوب کی آنکھ کو نرگس سے اور دہن کو غنچے سے تشبیہ دے دی، مگر یہ بالکل پوشیدہ ہے اور بظاہر یہ معلوم نہیں ہوتا کہ شاعر تشبیہ دے رہا ہے۔ تو آج کی ویڈیو میں ہم نے تشبیہ، ارکان تشبیہ اور تشبیہ کے اقسام کے بارے میں جانا۔ ویڈیو دیکھنے کا شکریہ۔ ویڈیو پسند آئے تو لائک کریں، شیئر کریں۔ اللہ حافظ۔